अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं जमाल खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉप पॉइंट पीके। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एमआरसी के मतलब या मैरिज रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट। सबसे पहले हम बात करें कि मैरिज रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट क्यों ज़रूरी होता है। देखिए, सबसे ज़्यादा तो ज़रूरत ये होती है उन लोगों के लिए जो लोग अपनी फैमिली को अब्रॉड यानी पाकिस्तान से बाहर बुलाना चाहते हैं, क्योंकि जब हमने अपनी फैमिली को अब्रॉड यानी पाकिस्तान से बाहर बुलाना होता है तो उसके लिए वाइफ के आईडी कार्ड पर हस्बैंड का नाम होना ज़रूरी है। तभी वो जो है ना हस्बैंड अपनी वाइफ और अपने बच्चों को बाहर बुलवा सकता है, या अगर वाइफ बाहर है तो वाइफ अपने हस्बैंड और बच्चों को बाहर बुला सकती है, या किसी भी खातून के आईडी कार्ड पर जो है वो उसके हस्बैंड का नाम बनवाना हो तो उसके लिए एमआरसी का होना बहुत ज़रूरी है। कि पाकिस्तान के अंदर एक चीज़ तो ये एक आम है, ये हो जाती है वाइफ ने अपने हस्बैंड के नाम पर आईडी कार्ड बनाना हो तो वो फादर की जगह पर अपने हस्बैंड का जो है ना वो नाम लिखवा सकती है, नया आईडी कार्ड बना सकती है बिना मैरिज रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट के। लेकिन ये बात आपने याद रखनी है, ये तो आप बनवा लेंगे, लेकिन जब वीज़ा का प्रोसीजर स्टार्ट होगा तो वहाँ पर ये बहुत ही कंपलसरी चीज़ है कि आपके पास मैरिज रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट मौजूद हो। अगर वो आपके पास मौजूद होगा तो वो अटेस्टेड होना चाहिए मोफा से। अगर वो मोफा से अटेस्टेड होगा तभी आपका वीज़ा प्रोसीजर स्टार्ट हो सकता है। आपने तो मोफा से उसको अटेस्टेड करवाने के लिए पहले इस एमआरसी या मैरिज रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट को जो है वो रजिस्टर्ड करवाना नादरा से लाजमी होता है। यानी कि नादरा में पहले करवाएंगे, फिर मोफा से उसको अटेस्टेड करवाएंगे और उसके बाद ही आप जो है वीज़ा प्रोसीजर जो है वो स्टार्ट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो मैरिज रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जो है वो जायदाद के मामलात के अंदर या अदालती किसी भी कार्रवाई के अंदर जो है ना इसका बड़ा अमल दखल होता है और ये बहुत ही ज़रूरी होता है अदालती कार्रवाई के लिए और जायदाद के मामलात के लिए। अगर हम बात करें कि मैरिज रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट दो तरह के होते हैं, एक तो होता है मैनुअल, ठीक है जी, उर्दू में होता है वो, और एक होता है कंप्यूटराइज। देखिए, निकाह नामा या मैरिज रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जो है, अगर हम बात करें मैनुअल की, तो जब निकाह पढ़ाया जा रहा होता है तो उस वक़्त हम जानते हैं कि निकाह रजिस्ट्रार के पास या निकाह ख्वाह के पास इसकी 4 पर्दे होती हैं। एक पर्द जो है वो अपने पास रखता है ताकि वो मौलवी साहब या निकाह ख्वाह जो है वो उसको सबमिट करवा सके यूनियन काउंसिल के अंदर। एक वो दूल्हे को देता है, एक दुल्हन को देता है, और एक पर्द जो होती है वो जो गवाहान होते हैं उसको देता है। लेकिन गवाहान जो होते हैं वो एक पर्द या तो दूल्हे वालों को दे देते हैं या दुल्हन वालों को दे देते हैं। अगर हम बात करें निकाह नामा है या मैरिज रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जो है, ये आपको कहाँ से मिल सकता है? देखिए, ये हमें 3 जगहों से मिल सकता है। नंबर 1 तो ये हमें मिलेगा हमारी अपनी मतलूबा यूनियन कौंसिल से। नंबर 2 ये हमें मिलेगा कंटेनमेंट बोर्ड से। नंबर 3 ये हमें मिलेगा इस्लामाबाद से आर्बिट्रेशन कौंसिल से, जो कि इस्लामाबाद में है। ये इन 3 जगहों से मिल सकता है। लेकिन याद रखिए, जो सबसे आसान जगह है वो आप और हम जानते हैं कि वो है यूनियन कौंसिल। तो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे कि यूनियन कौंसिल से ये हमें किस तरह मिल सकता है। जी, याद रखिएगा, ये जो निकाह नामा या मैरिज रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होता है, या आपका निकाह नामा होता है, इसको जो आपका निकाह ख्वाह होता है वो इसकी एक पर्द को लेके जाता है यूनियन कौंसिल के अंदर और उसको यूनियन कौंसिल के अंदर रजिस्टर करवाता है। और ये बात भी काबिल गौर है कि ये जो आपका निकाह नामा होता है यूनियन कौंसिल में इसको निकाह रजिस्ट्रार ही रजिस्टर्ड करवाता है, उसके यानी कि यूनियन कौंसिल के अंदर इसका रजिस्टर्ड होना बहुत ज़रूरी है। अब हम बात करते हैं डॉक्यूमेंट कौन कौन से रिक्वायर होंगे आपको ये एमआरसी बनवाने के लिए या मैरिज रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट बनवाने के लिए। तो उसके लिए सबसे पहले आपको जो चाहिए होगा वो होगा हस्बैंड और वाइफ दोनों के आईडी कार्ड्स और उनकी फ़ोटोकॉपी। नंबर 2 में ये दूल्हे के वालिदैन और दुल्हन के वालिदैन के जो आईडी कार्ड्स हैं उनकी भी ज़रूरत होती है।
لیکن کیونکہ یہ پاکستان، اس کے اندر بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ آسان بھی ہو جاتی ہیں، تو آپ صرف اور صرف دلہن اور دولہے کے آئی ڈی کارڈ اور دولہے کے والد کے آئی ڈی کارڈ سے بھی یہ کام چلا سکتے ہیں۔ تو آئیے اب ہم بات کرتے ہیں کہ اس کا ٹوٹل پروسیجر کیا ہوتا ہے۔ جی، ایم آر سی کو حاصل کرنے کا طریقہ سٹیپ بائی سٹیپ اب ہم جو ہے اس کو فالو کرتے ہیں۔ دیکھیے، سب سے پہلے آپ اپنے مطلوبہ کاغذات یعنی کہ جو آپ کے ریکوائرڈ ڈاکومنٹس ہیں جو میں نے آپ کو ابھی بتائے، وہ لے کے آپ جائیں گے یونین کونسل میں۔ جیسے ہی آپ یونین کونسل میں جائیں گے تو آپ وہاں کے جو عملہ ہوتا ہے، سیکٹری ہوتا ہے، اس سے بات کریں گے اور اس سے بتائیں گے کہ آپ کو میرج رجسٹریشن سرٹیفکیٹ چاہیے کمپیوٹرائز۔ تو وہ کیا کرے گا، وہ آپ کو ایک فارم دے دے گا، وہ آپ کو ایک فارم مہیا کرے گا، اور وہ فارم جو ہوتا ہے اس کے اندر آپ نے دلہن اور دولہے دونوں کے جو ڈیٹیلز ہوتی ہے وہ درج کرنی ہوتی ہیں۔ اور یہ جو فارم ہوتا ہے یہ انگلش اور اردو دونوں زبانوں میں ہوتا ہے، یعنی کہ اگر آپ نے اس کو فل کرنا ہے تو آپ نے اس کو اردو میں بھی فل کرنا ہے اور پھر اس کو انگلش میں بھی فل کرنا ہے۔ اور یاد رکھیے گا، جب آپ اس کو فل کر رہے ہوں تو آپ نے اس کو بڑے دھیان سے فل کرنا ہے۔ اس کے اندر انگلش والے سیکشن کو لکھتے وقت آپ نے اس بات کا دھیان رکھنا ہے کہ آپ کی اسپیلنگ مسٹیک بالکل بھی نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ اگر آپ کی اسپیلنگ مسٹیک ہو گئی تو آپ کا ویزا پروسیجر جو ہے وہ پروسیڈ نہیں ہو سکے گا، اور ایٹ دی اینڈ دوبارہ آپ کو یہ بنوانا پڑے گا، پھر اسپیلنگ ٹھیک کروانے پڑیں گے، تو یہ ایک لمبا پروسیجر ہو جائے گا۔ تو اس کو فل کرتے ہوئے آپ نے اس کو بڑے دھیان سے فل کرنا ہے۔ اور نمبر 2، جب آپ اس کو فل کر رہے ہوں تو اس کو بالکل اسی طرح فل کریں جس طرح آپ کے آئی ڈی کارڈ پر آپ کا نام، آپ کے والد کا نام، آپ کی ڈیٹ آف برتھ یہ اور آئی ڈی کارڈ نمبر لکھا ہو، ٹوٹل کا ٹوٹل اسی طرح آپ نے اس کو فل کرنا ہے۔ کیونکہ اس فارم کے اندر پہلے دولہے کے کوائف میں آپ سے کیا پوچھا جاتا ہے، دولہے کا نام پوچھا جاتا ہے، دولہے کے آئی ڈی کارڈ کا نمبر، اس کے والد کے آئی ڈی کارڈ کا نمبر، اور اس کا جو ہے نا وہ میرٹل سٹیٹس پوچھا جاتا ہے کہ وہ شادی شدہ ہے یا غیر شادی شدہ ہے۔ یہاں بھی یہ بات قابل غور ہے، جب آپ نے میرٹل سٹیٹس کے بارے میں لکھنا ہوتا ہے تو اگر آپ یہ جو میرج رجسٹریشن سرٹیفکیٹ بنوا رہے ہیں یہ پہلی بیوی کا بنا رہے ہیں، یعنی کہ آپ کی پہلی شادی ہے، تو آپ نے وہاں پر لکھنا ہے ان میرڈ۔ لیکن اگر یہ آپ کی دوسری شادی ہے تو اس کے لیے آپ نے اس کے اوپر لکھنا ہے میرڈ۔ تو یہ پوائنٹ قابل غور ہے، اس کو بھی آپ نے دھیان سے پر کرنا ہے۔ جب آپ یہ فارم پر کر لیتے ہیں، بعض دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ جو یونین کونسل کا عملہ ہوتا ہے وہ یہ فارم خود فل کرتا ہے، آپ سے ڈاکومنٹ لیتا ہے اور اس کو خود فل کرتا ہے۔ جب وہ اس کو فل کر رہا ہو تو اس کو فل کرنے کے بعد لازمی طور پر آپ اس فارم کو اس سے لے کر اس کو دوبارہ ریڈ کریں، اگر کوئی غلطی ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ اس کو سبمٹ کروا دیں۔ جیسے آپ اس کو یہ فارم فل کر کے دے دیں گے تو اس کی اوریجنل فیس ہے 200 روپے۔ اکثر وہ آپ سے زیادہ فیس لے لیتے ہیں، لیکن جو اس کی گورنمنٹ کی فیس ہے وہ ہے صرف 200 روپے۔ وہ آپ سے 200 روپے لے گا اور اس کے بعد ودن 15 منٹس یعنی 15 منٹس کے اندر اندر وہ یہ کوائف جو ہے یا یہ ڈیٹیل کمپیوٹر میں سبمٹ کر لیتا ہے یا ایڈ کر لیتا ہے، اور آپ کو جو ہے وہ میرج رجسٹریشن سرٹیفکیٹ جو ہے وہ 15 منٹ کے اندر آپ کو تھما دیتا ہے، آپ کو دے دیتا ہے۔ جی، اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اس کے بعد آپ اس ایم آر سی کو یا نکاح نامے کو لے کے جاتے ہیں اپنے متعلقہ نادرا آفس جب آپ جائیں گے تو وہاں سے آپ جو ہے وہ نیو آئی ڈی کارڈ بنوا سکتے ہیں وائف کا، جو کہ ہسبینڈ کے نام پر ہوگا۔ پہلے چونکہ اس کے والد کے نام پر تھا، اب وہ اس کے ہسبینڈ کے نام پر ہو جائے گا۔ لیکن دیکھیں پاکستان کے اندر اس کے بغیر بھی یہ بن جاتا ہے، ہم یہ بات اچھی طرح جانتے ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں، دیکھیں اس ایم آر سی کو آپ نے رجسٹرڈ کروانا ہے، ہر صورت میں اس کو آپ نے رجسٹرڈ کروانا ہے نادرا کے اندر۔ آپ مینولی جا کر جو ہے نادرا آفس جاتے ہیں اور وہاں سے اس کو آپ رجسٹرڈ کروا لیتے ہیں۔ اس کے علاوہ اب یہاں پر جو ہے اس کی ایک نئی سہولت پنجاب کے اندر آ چکی ہے، ایک اپلیکیشن جس کا نام بلدیہ ہے، اس کے اندر آپ اس کو خود بھی جو ہے
अपने इस MRC को या निकाह नामे को रजिस्टर्ड करवा सकते हैं। रजिस्टर्ड करवाने के बाद आप इसकी एक परत लेते हैं और इसकी यानी कि इसको हार्ड फॉर्म में लेते हैं, इसकी कॉपी को, उसको आपने अटेस्टेड करवाना है नादरा ऑफिस से। जब आप उसको नादरा ऑफिस से रजिस्टर्ड करवा लेंगे, रजिस्टर्ड करवाने के बाद आपने जाना है मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर यानी मोफा। जब आप मोफा जाएंगे तो वहाँ आपने इसको करवा लेना है मोफा से अटेस्टेड। अब ये कम्प्लीटली अटेस्टेड हो चुका है। अब आप इसको अब्रॉड किसी भी जगह पर वीज़ा प्रोसीजर के लिए या अब्रॉड किसी भी दूसरे काम के लिए आप इसको इजीली जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये आपके पास एक वैलिड डॉक्यूमेंट है। और एक बात और भी याद रखिए कि अगर आप इसको बाहर या वीज़ा प्रोसीजर के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो इसको फिर भी आपने जो है नादरा में लाजमी तौर पर रजिस्टर्ड करवाना है, और वो मैं आपको बता चुका हूँ। एक तो आप मैनुअली जा सकते हैं, अदरवाइज आप इस वेबसाइट पर भी जाकर इसको जो है वो करवा सकते हैं। नेक्स्ट मेरी वीडियो इसी के मुतल्लिक है कि इसको आप कैसे जो है वो नादरा में रजिस्टर्ड करवाएंगे।